नाज़रीन, वजीर आजम इमरान खान ने आज ऐवान से एतमाद का वोट ले लिया। कुछ सुकून का सांस मिला, चेहरे पे मुस्कुराहटें आईं, जश्न मनाया गया और एतमाद के वोट के बाद तमाम कारकुनान ने भी बड़ा जश्न मनाया। असेंबली के अंदर भी डेस्क बजाकर मुबारकबादें दी गई। लेकिन एक जानिब जहां 178 वोट लेने के बाद वजीर आजम ने एतमाद हासिल किया, और ये वो दो वोट हैं जो इससे पहले एतमाद का वोट हासिल किया था, 2 वोट जायद दिए गए, इसकी भी खुशी मनाई गई। और यकीनन एक अहम दिन था जो कि कदम लिया गया, एक अहम कदम और फैसला लिया गया कि एतमाद का वोट हासिल किया जाए। गो कि आज ऐवान से ऑपोजिशन गायब थी, ऑपोजिशन इसमें हाजिर नहीं थी, लेकिन जहां एक जानिब ऐवान के अंदर एतमाद का वोट लिया जा रहा था, वहीं हमने देखा कि ऐवान के बाहर, पार्लियामान के बाहर अदम बर्दाश्त अपने उरूज पर थी। आज हमने देखा कि जो हुल्लड़बाजी की गई, जो पार्लियामेंटेरियंस का वकार मजरू किया गया, जिस तरीके से उनके साथ अब बदतमीजी की गई, वो भी अपनी एक मिसाल है। ये वो तमाम बातें रहीं जो पार्लियामान के अंदर और पार्लियामान के बाहर एक साथ चलती रहीं। अंदर खुशी मनाई जाती रही तो बाहर जो है इस तरह की बदतमीजी भी देखने में आई। मुसद्दिक मलिक, शाहिद खाकान अब्बासी, मरियम औरंगजेब, एहसन इकबाल, जूता उछाला गया, थप्पड़ लगाए गए, लातें मारी गईं। ये वो चीजें हैं जो कि दोनों तरफ चल रही थी और ऐवान के अंदर और बाहर यही कुछ सूरत हाल थी। यहां पर हम आपको बताएं कि जब ऐवान में एतमाद का वोट वजीर आजम ने हासिल कर लिया, तो हुकूमत की इत्तेहादी जमातों की जानिब से जो इजहार ख्याल किया गया, कुछ मशवरे दिए गए, बातें कही गई कि वजीर आजम साहब एक नई सियासी जिंदगी का आगाज एक बार फिर आज से उन्होंने किया है एतमाद का वोट लेकर। ये मशवरे क्या दिए गए इत्तेहादियों की जानिब से, जरा आपको सबसे पहले ये सुनवाते हैं। 2.5 साल इमरान खान साहब गुजर गए हैं। ये IMF भी देखा है, ये वर्ल्ड बैंक भी देखा है, ये इस्लामिक मुल्क भी देखे हैं। अब खुदा के आपको एक नई सियासी जिंदगी दी है, गरीब के लिए निकल आए। कौम को इत्माद दें, कौम को एतबार दें। क्या आप कौम को ये इत्माद और एतबार दें कि तब्दीली महज आपका नारा या वादा नहीं है बल्कि आपका इरादा है। वजीर आजम साहब, आइए तब्दीली का सफर शुरू कीजिए। इस जागीरदाराना जमहूरियत को जेन्युइन जमहूरियत में तब्दील कीजिए। ओहदों का रिस्पेक्ट कीजिए। प्राइम मिनिस्टर हु इज द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, उनका भी रिस्पेक्ट कीजिए। आप हर उस पार्लियामेंटेरियन का, हेड ऑफ द पार्टीज, उनका रिस्पेक्ट कीजिए। नाज़रीन, ये कुछ मशवरे थे जो वजीर आजम साहब को एक नई सियासी जिंदगी मिलने के ऊपर उनके इत्तेहादियों की जानिब से दिए गए। अच्छा यह होता कि वजीर आजम इन मशवरों के तनाजुर में, इन मशवरों की रोशनी में कुछ बातचीत करते, कुछ बातचीत उन 16 अरकान के बारे में भी करते, कुछ अल्फाज उनके बारे में भी कहते जिनके ऊपर कहा गया कि वो 16 अरकान थे जिन्होंने खुद को बेचा और जो कि सेनेट इंतखाब में हफीज शेख की शिकस्त का मौजिब बने। लेकिन हुआ क्या? हुआ यह कि वजीर आजम साहब ने बजाय इन मशवरों के हवाले से कोई बात करने के, उन्होंने तहतुल लफ्ज के अंदर अगर हम देखें तो खुद को एक तरह से बेबस और बरीउज़्ज़मा खुद को करार दिया कि जो हालात हैं उसके मुताबिक इसी तरीके से मामला चल सकते हैं। और यह समझा जा सकता है वजीर आजम के जवाब को लेकर के आइंदा आने वाले भी 2.5 साल कुछ इसी तरह से ही होंगे, शायद तब्दीली नहीं आ सके। वजीर आजम साहब ने किस तरह खुद को बरीउज़्ज़मा करार दिया, आइए देखिए। आज जो लोगों को मुश्किल पड़ी हुई है, और मुश्किल पड़ी हुई है हमारे लोगों को महंगाई की, उसकी वजह यह है कि हमारा रुपया जो था तकरीबन 107 रुपए का, आज 160 रुपए का। तो जब रुपया गिरता है तो सारी चीजें बाहर से महंगी हो जाती हैं, पेट्रोल, डीजल, बिजली। हमें ये कर्जों की किस्तें देते हुए बेचारे लोगों के ऊपर बोझ डालना पड़ता है। खुल के पैसा चल रहा है और हम कहेंगे नहीं जी वो पटवारी क्यों पैसे लेता है, तो वो थानेदार क्यों पैसे लेता है। महंगाई जो बढ़ी है, बेचारे लोगों की तनख्वाह में गुजारा नहीं हो रहा। न सिर्फ खुद को बरीउज़्ज़मा करार दिया बल्कि इदारों के हवाले से इदारों को चार्ज शीट भी कर दी। कैसे, आइए देखिए। मैं अकेला इमरान खान को करप्शन करके करप्शन नहीं ठीक कर सकता। मैं अदलिया को क्या
केसेस तो अदलिया में है या नैब के अंदर है, मेरा तो उनके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। इलेक्शन कमीशन कहता है कि जी बड़ा अच्छा इलेक्शन करवाया है, ये मुझे और इससे तो मुझे और सदमा हुआ है। जनरल मुशर्रफ ने एनआरओ दिया था। मैं अपने मीडिया वालों को भी कहना चाहता हूं, यहां हर रोज शाम को बैठ के अरबों रुपए की करप्शन की हुई है, उनको किसी ने कत्ल किए हुए हैं और आराम से बैठ के जनाबा में लेक्चर दे रहे होते हैं। नाज़रीन, कोई इदारा छोड़ा नहीं। खान साहब ने जिन इदारों की बात की, इस सब पर बात करेंगे आज और मेहमानों का तारुफ करा देंगे। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आएंगे, अपने मेहमानों का तारुफ आपसे कराएंगे कि आज हमारे साथ पैनल में कौन मौजूद है, उनसे आज इन्हीं मौजूआत के ऊपर बातचीत करेंगे हमारे साथ। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे। आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली अंदलीब अब्बास साहबा। आपका बहुत शुक्रिया अंदलीब साहबा, वक्त निकाला आपने हमारे प्रोग्राम के लिए। इसी के साथ साथ रुकन कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून अली गौहर बलोच साहब आप हमारे साथ मौजूद हैं, आपका बहुत शुक्रिया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा रुकन सिंध असम्बली शैला रजा साहबा हमारे साथ मौजूद हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। अंदलीब साहबा, आपसे मैं आगाज करता हूँ। आज वजीर आजम खान साहब अपनी एक नई सियासी जिंदगी उन्होंने उसका आगाज किया है, एतमाद का वोट लिया है वान से। जो इत्तेहादियों ने मशवरे दिए हैं, क्या उन तमाम मशवरों पर अब अमल किया जाएगा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंदलीब साहबा से मेरा सवाल है, अली साहब, अली गौर साहब, अंदलीब साहबा से मेरा सवाल। जी शुक्रिया फरीद। सबसे पहली बात तो यह है कि आज वाकई एक तारीखी दिन था और कभी पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ कि एक वज़ीर आज़म जो है वो ख़ुद कहे कि जी मैं इनिशिएटिव लेके अपना वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना चाहता हूँ। और एक होता है लीडर, एक होता है गीदड़। और लीडर होता है कि जब वो देखता है कि कोई प्रेशर आता है वो अप द ऑर्डर जाके खुद ओपनिंग करता है। और गीदड़ जो होता है वो जब देखता है जब प्रेशर आता है वो भाग जाता है, वो मुल्क से भाग जाता है, वो असेंबली से भाग जाता है। और ये आपने वाजिया फ़र्क देख लिया। मैं आपको एक मिसाल दे रही हूँ, उसकी आप एक वाजिया मिसाल आज आपने देख ली। उससे पहले भी देखी थी आपने कि जब भी इक़्तिदार से बाहर होते हैं तो कुछ लीडर बाहर चले जाते हैं और कुछ लीडर जो होते हैं वो मैदान में बिल्कुल आ जाते हैं। लेकिन कहा जा रहा है अंदलीब साहबा कि ये मामला सेनेट की नशिस्त की शिकस्त के बाद मोराल इतना डाउन हो गया था पार्टी में कि वजीर आजम साहब को ये स्टेप लेना पड़ा, वरना तो मजीद स्प्लिट नजर आती। देखिए बात यह है कि एक बड़ा वाजिया चीज़ थी, ठीक है ना। ये प्रूफ क्या करता है? ये प्रूफ करता है कि वो जो सीट थी उस पे इन्होंने मेला मवेशियाँ लगा के, खरीद के, करप्शन करके, धांधली करके, हॉर्स ट्रेडिंग करके लोगों को खरीदा और अपनी सीट खरीद ली, ठीक है। और यही वजह है कि हम कह रहे थे शो ऑफ हैंड्स होना चाहिए, और कौन कह रहा था शो ऑफ हैंड्स नहीं होना चाहिए? ये सारे 11 के 11 प्रूव हो गया, क्योंकि इनको पता था कि अगर शो ऑफ हैंड्स हो गया तो इनकी जीरो वक़्त है। आज देखा ये मैदान खाली छोड़ के भाग गए, क्योंकि इनको पता था कि शो ऑफ हैंड्स होगा, ना हॉर्स ट्रेडिंग होगी, ना जमीर फरोशी होगी, ना मेला मवेशियां लगेगा। तो ये तो बगैर करप्शन और हॉर्स ट्रेडिंग के इनकी तो कोई स्टैंडिंग ही नहीं है। आज प्रूव हो गया, नंबर 1। नंबर 2 जो प्रूव हुआ, बड़ी क्लियरली प्रूव हुआ, और वो हमने इलेक्शन कमीशन को पिटिशन भी आज एक और भी दे दी है कि इनकी तरफ से तो इतराफ जुर्म भी हो चुका है। आपने देखा अली गिलानी ने फौरन आके कहा कि ये वीडियो मेरी है, जिस वीडियो के अंदर वो दिखा रहे हैं कि वोट को जिल्लत कैसे दो, वो भी एक क्राइम है। अब वो पूरी वीडियो आ गई। पहले वो कहने लगे नहीं जी टोटे हैं ये वो, माशाल्लाह वैसे पीएमएलएन वाले मेरे साथ आके कह रहे थे कि वो अली गिलानी है ही नहीं। अली गिलानी आके खुद कह गया कि ये मैं अली गिलानी हूं। अब वो पूरी वीडियो आ गई। ये जो 2 एमएनएज ने एतराफ किया अंदलीब, जो अब मुझे बताएं कि ये भाग के जाएंगे कहां? ये जो 2 एमएनएज ने एतराफ किया है, लंदन भाग जाएंगे जैसे इनका लीडर भागा हुआ है। जो 2 एमएनएज ने एतराफ किया अंदलीब, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि ये तमाम मामला जो वीडियो बनाने का अमल था, उन्होंने खुद ये फैसला किया या फिर पार्टी लीडरशिप की तरफ से ऐसा करने को कहा गया था? देखिए मैं तो इस पे प्रिवी नहीं हूं। मैं तो फिर भी ये कहती हूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास सारा कुछ हमने वो सारा उनको क्या देना, सारी जगह हर चीज ये चल रही है। उसके अंदर अली गिलानी का एतराफ भी चल रहा है, एतराफ जुर्म भी चल रहा है कि हाँ मैंने उनको कहा था कि वोट ऐसे जाया करना है। वो जो कोड नंबर्स दे रहा है वो मान चुका है।
मुजरिम मान चुका है और उसको गिरफ्तार नहीं किया जा रहा। और दूसरा एविडेंस आज आ गया कि जब हमने कहा शो ऑफ हैंड्स करो, ये भाग गए। आज कोई नहीं आया हुआ था इनकी तरफ से। तो ये कंफर्म हो गया कि इस मुल्क में ये चाहते हैं कि मुल्क के पैसे के साथ, अवाम के साथ धोखा, करप्शन, हार चोरी करके जो सैलाब ज़दगान के लिए दिए, अपने घर में रखने का रिकॉर्ड, $60 मिलियन जो कि अवाम का पैसा था, उसको ना मंगवा के ये सारा रिकॉर्ड कच्चा छट्टा आज साफ हो गया। आज ये कंफर्म्ड सर्टिफाइड भगोड़े। चले, मैं जरा अली गौर बलोच साहब, ये आपने बात सुन ली इस वक्त अनलीफ साहब बने कि 2-3 चीजें जो है वो प्रूफ हो गई, और आज आप लोग आए नहीं वैसे यहाँ पे, क्योंकि ये कह रहे हैं कि आप लोग भाग गए, मैदान छोड़ के भाग गए। तो क्या वाकई ऐसे ही है, मैदान छोड़ के आप लोग भाग गए आज? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रईस, सबसे पहले तो मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि मैंने बड़े तहम्मुल से इनकी बातें सुनी हैं, झूठ पर मबनी, और अब मुझे टाइम भी प्रॉपर दिया जाएगा और मेरी बात को सुना जाएगा। सबसे पहले तो एक दफा फिर से गुंडागर्दी, दहशतगर्दी और बदमाशी का जो मैदान सजाया गया डी चौक के ऊपर, मैं उसकी मजम्मत करता हूँ। और इन्होंने अपने किराए के बंदे बुलाकर जिस तरह से हमारी सीनियर लीडरशिप पर हमला किया, और बिलखसूस के उधर मरियम औरंगजेब एक खातून थी, और उनको भी आपने देखा कि उनके साथ भी बदतमीजी की गई। पूरे पाकिस्तान ने वो चीज देखी। मैं उसकी मजम्मत भी करता हूँ, और इनके इस भोंडे तरीके को और इनकी इस भोंडी बदमाशी की मुकम्मल तौर पर मजम्मत करता हूँ। और इंशाअल्लाह ताला जो है अदलिया से हमारा मुतालबा है, चूंकि जो इनके इदारे हैं, पुलिस की जेर निगरानी इन्होंने ये बदमाशी की, लिहाजा पुलिस पर तो ट्रस्ट नहीं किया जा सकता। लेकिन मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कहूंगा कि वो, लेकिन इस चीज को शहबाज गिल ने तो मजम्मत की है इसकी, अली गौर साहब, फौरी तौर पर नोटिस ले। और जो लोग इसके बिलखसूस जो उनको बुलाने वाले थे, जो उनको भेजने वाले थे, और ये गुंडागर्दी और बदमाशी करवाने वाले थे, और जिन्होंने डस्का में बदमाशी करके बंदे मरवाए, जिन्होंने, आपको पता है कि 2018 अली गौर साहब ये कंडेम तो आपने कर दिया। मैं चाहता हूं जरा सा पॉइंट के ऊपर आ जाए ना कि आज के इजलास में क्यों नहीं आए, क्योंकि देखिए अगर हम पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे सबको बराबर का मौका भी मिलेगा और जरा अपने आर्ग्यूमेंट्स भी हम प्रेजेंट कर सकेंगे। जिस तरह से इन्होंने असेंबली के ऊपर हमला किया था और बदमाशी की थी, वही तारीख दोहराई। लेकिन मैं बात को आगे बढ़ाता हूँ। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जिस तरह से, जिस बुरे तरीके के साथ इमरान खान नियाजी के एक किराए पे लाए हुए उम्मीदवार को बुरी तरह से शिकस्त फाश हुई, और उन्होंने देखा कि उनके तमाम सिलेक्टर भी जो थे वो भी बेबस हो गए, और सिलेक्टेड भी बेबस हो गए, और देखा कि इनके बेंचों पर बैठे हुए लोगों ने यूसुफ रजा गिलानी, एक सियासी वर्कर को वोट देकर साबित कर दिया कि ये लोग एक, तो ये बात प्रूफ नहीं हुई है कि पैसों का लेन देन तो चला? अली गौर साहब, पैसों का लेन देन चला है। 38 करोड़ रुपया इमरान नियाजी ने लेकर एक बंदे को टिकट दिया। फिर जब इनके पार्टी के वर्कर्स ने प्रोटेस्ट किया तो उसको आजाद हैसियत में मुंतखब करवा दिया, अपना कैंडिडेट विड्रा करवाया। पैसों का लेन देन उधर भी चला। जब इनकी पार्टी के लोगों ने की वीडियो सामने आई, वो पैसे देने वाले भी इनकी पार्टी के लोग थे और लेने वाले भी। नहीं, अली हैदर गिलानी साहब की जो वीडियो आई उसमें पैसे का लेन देन नहीं चल रहा था। जो अली हैदर गिलानी की वीडियो आई है उसमें जरा मुझे पैसे का लेन देन बता दे। इनके लोग जो गए और उन्होंने जाकर अली हैदर गिलानी से मुतालबा किया, वो कुछ अपने मफादात चाहते थे, लेकिन वोट मांगना हर कैंडिडेट का राइट है। अली हैदर गिलानी ने वोट मांगा, उसके अलावा कोई पैसे की लेन देन की वीडियो है तो वो सामने लेकर आए ताकि हमें भी नजर आ जाए, जो ना हमें नजर आ रही है और ना इलेक्शन कमीशन को नजर आ रही है। और दूसरे नंबर पर मैं आपको गुजारिश करूं, ये उस टाइम को क्यों भूल जाते हैं जब आपने देखा कि जब अदम एतमाद की तहरीक जो है वो सेनेट के चेयरमैन पे पेश की गई, तो उस वक्त तो इमरान नियाजी ने करप्शन का बाजार गर्म करके अक्सरियत को अकलियत में बदला और पैसे की सियासत की और उस वक्त भंगड़े डाले। उस वक्त इनको करप्शन और बेअसूलियां नजर नहीं आई।
इनको ठीक है उस वक्त भी अली साहब, मैं जरा मतलब शैला साहबा की तरफ आता हूं, मुझे जरा मौका दीजिएगा, मैं शैला साहबा को भी शामिल गुफ्तगू करूं, जरा सा आर्ग्यूमेंट जरा, ताकि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द टाइम जो है वो इक्वली हो जाए। शैला साहबा मुझे बताइएगा कि जब यहां तक आ गए, डी चौक तक आए थे यहां पे, तो मैदान खाली क्यों छोड़ा आपने? आपकी जमात, आप लोग तो आइन की बात करते हैं, विद इन द हाउस चेंज की बात करते हैं, बेहतर ना होता कि आज आप लोग खुद मौजूद होते यहाँ पे पार्लियामान के अंदर और ये मौका ना देते आप लोग हुकूमत को कहने का कि अपोजिशन मैदान छोड़कर भाग गई? अच्छा, मैंने बड़ी तहम्मुल से गुफ्तगू सुनी अंजलि साहिबा की, जिसमें उन्होंने अल्फाज का चुनाव भी पीटीआई के ज़ौक़ के मुताबिक किया था और दलीलें भी वही किसी पे थी। मैं उसी हिसाब से जवाब दे देती हूँ। आज का जो मैदान सजा था उसमें जो वजीर आजम ने जिनको डिक्लेयर किया था कि वो बिक गए, जिनको इनके गुजरा ने कहा था आइडेंटिफाइड है, जिनको इनके गुजरा ने कहा था कि जाया करने वाले भी वो लोग हैं जिनको सिखाया गया था, उन मुस्तनद लोगों को डरा के कि उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, ये होगा, उनके खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय उनको बुला के इमरान नियाज़ी साहब ने एनआरओ लिया कि मुझे हुकूमत करनी दो, मुझे एतमाद का वोट हासिल है। ये वजीर, अच्छा 91 लेकिन एतमाद के वोट के लिए भी तो उन्होंने खुद स्टेप लिया ना। उन्होंने क्यों लिया उन्होंने? वो तो मुतमईन थे ना कि लोग बिक गए, वो तो मुतमईन थे, तो उन्हें लोगों को निकाल के रिजाइन कर देना चाहिए था। अगर बिक गए थे तो आप सबूत देते। दिलेरी तो दिखाई, आप ये तो तस्लीम करें, फिर भी उन्होंने बड़ी दिलेरी का सबूत दिया। कौन सी दिलेरी? उन्होंने उनको धमकी क्यों दी कि आपके खिलाफ कार्रवाई होगी अगर आज असेंबली राय? देखिए, सीक्रेट बैलेटिंग जो है ये राइट है कि वो किसी को भी वोट कास्ट कर ले। जब आप सबूत नहीं दे सकते कि उन्होंने पैसे लिए, कहाँ लिए, किस जगह रखे, किसने दिए, तो आप ये मान लें कि आपको वोट नहीं पड़ा, या तो आप कार्रवाई करते। आपने उनको डराया कि जो कल नहीं आया, जिसने वोट नहीं दिया, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो ये आपके सदर ने महसूस किया। लेकिन आपके कैंडिडेट यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ भी जो दरख्वास्त दी गई इलेक्शन कमीशन में, उसकी भी समाअत होगी, और अगर वो रुक जाता है नोटिफिकेशन, फिर क्या होगा? देखिए जी, जिस चीज की भी समाअत हो, हम समाअतों से भागने वाले नहीं है कि पार्टी फंडिंग के इसकी तरह इतना अड़ता लगा दें। हम हर चीज में साथ जाएंगे और इलेक्शन कमीशन को बुरा नहीं कहेंगे। दूसरी बात ये है जो मैं कहना चाहती हूँ कि ये इनके सदर साहब ने महसूस किया कि इनको एतमाद का वोट लेना चाहिए, हमने नहीं कहा। और पीडीएम उनके फैसलों की मोहताज नहीं है, पीडीएम अपना फैसला खुद करेगी। अभी उन्होंने ये महसूस किया कि हमको हफीज शेख को आउट करना है पीटीआईएमएफ के नुमाइंदे के सामने। हेलो जी, मैं सुन रहा हूँ शैला साहबा, मैं सुन रहा हूँ। अपना नुमाइंदा लगाना है। अब इनके बाद पे हम असेंबली नहीं आएंगे, हम अपने तरीके पे असेंबली आएंगे। और उस वक्त ये जब इन्होंने सादिक संजरानी का इलेक्शन कराया था, तो कहा था कि वो जिंदा जमीर लोग हैं जो खड़े होने वक्त तक अपनी पार्टी के साथ राइट। चले, मैं अंजलि साहबा की तरफ से आ जाता हूँ। अब मैं 1 मिनट और बात कह दूं। अंजलि साहिबा उनके ताल्लुक पीटीआई से है, तो इल्जाम तराशी भी इनका पुराना काम है। इल्जाम तराशी में इनको ये बात तो याद है कि यूसुफ रजा गिलानी का हार का मामला था। कभी उसका फैसला पढ़ा है खातून आपने? उसके फैसले में क्या लिखा है? अगर वो उन पे साबित हो जाता तो वो आज सेनेट का इलेक्शन न लड़ पाते। उसका फैसला पढ़े, उसके फैसले में लिखा है कि ये उनकी नहीं, एडीसी की और मुख्तलिफ स्टाफ की गफलत की बिना। ठीक है, मैं अंजलि साहबा की तरफ जरा आ जाता हूँ। शैला साहबा, आपने जो बात की, अंजलि साहबा आज जो एक मैंने आपसे बात की थी वो आपकी बात में रह गई, मैं दोबारा से उसको रिपीट कर देता हूँ। सवाल को मुझे जरूर बताइएगा। जो इत्तेहादियों के मशवरे हैं उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन, अमल दरामद, और दूसरी बात ये कि आज खान साहब ने अपनी तकरीर के अंदर जो है वो नैब की भी बात कर दी, अदलिया की भी बात कर दी, इसमें मीडिया की भी बात कर दी, इलेक्शन कमीशन की भी बात कर दी। तो क्या ये तमाम इदारे वजीर आजम साहब के साथ नहीं है? मैं मीडिया को तो छोड़ देते हैं, 3 जो इदारे हैं वो साथ नहीं दे रहे हैं क्या हुकूमत का? देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि अभी तक आपने देखा, आपको यह नहीं जवाब मिला कि जी वो जो इन्होंने मेला मवेशिया लगाया और उसमें अली गिलानी ने आके कहा कि ये मैं हूँ, और बिल्कुल इंसान की जो बेहुरमती हुई, और उसमें अली गिलानी आके एडमिट कर चुके हैं। तो फिर ये जितना मर्जी अगले 40 मिनट
وہ پروگرام میں کہتے جائیں گے. عوام کو پتہ ہے, عوام کو بالکل پتہ ہے کہ جی انہوں نے آج جو یہ بھاگے ہیں وہ اس لیے بھاگے کہ شو آف ہینڈز نہیں. اتنا انہوں نے جو طوفان مچایا تھا کہ شو آف ہینڈز نہیں ہونا, شو آف ہینڈز نہیں ہونا چاہیے, ٹرانسپیرنسی نہیں ہونی چاہیے, کرپشن ہونی چاہیے, ہاؤس ٹریڈنگ ہونی چاہیے, وہ آج کنفرم ہو گیا. نمبر 1. نمبر 2, جہاں تک اتحادیوں کا تعلق ہے, اتحادی نہ بھی کہیں تو فرید یہ ہماری جو سٹرگل ہے وہ کیا ہے. آج وزیر اعظم نے بالکل ایک ایک چیز تفصیل سے بتائی. انہوں نے کہا کہ جی مہنگائی اس لیے ہے کیونکہ obviously ساری دنیا میں اب اکنامکس تو نہیں پڑھتے, وہ ڈالر جو ہے وہ مہنگا ہوتا ہے. ڈالر کیوں مہنگا ہوتا ہے؟ کیونکہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ لیکن وہ بری زما خود کو تو نہیں قرار دے سکتے. نہیں, میں اس پہ کنٹینیو مجھے ایکسپلین کر لینے دے, اور انہوں نے بھی ایکسپلین کیا. انہوں نے کہا کہ جی جب obviously, اور یہ مفتاح اسماعیل آن ریکارڈ ہے, یہ ان کا اپنا وزیر خزانہ, جب وہ آخر میں 6-7 مہینے کے لیے آیا تو اس کو کہا کہ جی بیڑا غرق ہو گیا ہے آپ کی, اور کل میں نے ان کو ایک پروگرام میں دکھا دیا تھا اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا کہ موڈیز نے جب یہ چھوڑ کے گئے دونوں وزیر خزانہ تو ICU پہ کہا ہماری اکانومی ہے, اور کہا کہ یہ آپ کی غیر مستحکم نیگیٹو ہے, اور ہم نے اس کو پازیٹیو میں ڈالا ہوا ہے, اسٹیبل میں ڈالا ہوا ہے آ کے. لیکن انہوں نے کہا کہ جی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اتنا زیادہ تھا, اور وہ اس لیے تھا کیونکہ اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ $6 بلین لگا کے اور ڈالر کو پیک کر گئے, جس سے ایکسپورٹس کا لیکن میرا سوال پھر وہ یہاں لیب کے جن اداروں کا نام لیا, کیا وہ ادارے ساتھ نہیں دے رہے؟ انہوں نے یہ بھی کہا, میں آپ کے سوال پہ بھی آتی, انہوں نے اور یہ مانا مفتاح اسماعیل نے کہ اداروں کا اتنا بیڑا غرق کیا کہ مفتاح اسماعیل کی ہیڈ لائنز بنی تھی جب انہوں نے کہا کہ جی PIA کو کوئی خرید لے میں پاکستان سٹیل مل مفت دے دوں گا. دونوں چیزوں پہ مفتاح آپ لگا لیں, وہ he could not say anything کیونکہ یہ بیڑا غرق کر کے تھے. اب اداروں کو بہتر کرنا ہے. اگر 30 سال آپ بیڑا غرق کر کے گئے تھے تو کوئی جادو کی چھڑی تو نہیں ہے کہ دبائیں گے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم اداروں کو, اور یہ ہمارے نیچے نہیں ہے. پہلی دفعہ آپ نے دیکھا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے, یہ تو اور یہ آپ عدالتیں بھی دیکھ رہے ہیں, ان کو بھی بیلیں مل رہی ہیں, ان کو بھی ریلیف مل رہی ہے. یہ وہ عدالتیں نہیں ہیں کہ وہ جسٹس عبدالقیوم کو فون کیا اور کہا کہ جی یہ ہے کھڑا ہے گیلانی اور یہ نواز شریف ہے کالے کوٹ والا, اور ان دونوں کو فارغ کرو. تو یہ نہیں ہم نے کیا. اور تیسری بات جو ہے بالکل نیب کے پاس تھا. کیا آپ کو ویسی عدالتیں چاہیے دلیپ؟ کیونکہ خان صاحب نے تو آج گلہ کی ہے نا عدالتوں کے اوپر بھی, نیب کے اوپر بھی گلہ بنا ہے ان کا. ہم نے بات کی کیا, کنوکشن ریٹ ہی نہیں ہے, پھر رہے ہیں سارے مجرم 30 سالوں سے پھر رہے ہیں. ہم نے یہ کہا کہ جی آپ اپنا نظام ایفیشنٹ کریں, چاہے ہمارے بندے ہوں, چاہے ہمارے رشتہ دار ہوں, چاہے آپ کے ہوں, دونوں طرف سے آتا ہے نا. ان کو بیل ملتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہمیں بیل ملتی ہے تو ہم کہتے ہیں ایسے کریں نظام کہ ایفیشنٹ, ایفیکٹو اور کلین ہو. لیکن جب آپ کی آدھی اپوزیشن جو ہے وہ ہر ترمیم کرنے میں, چاہے جوڈیشل ریفارمز ہے, چاہے نیب ریفارمز ہے, چاہے الیکٹرل ریفارمز ہے, ہمیشہ واک آؤٹ کر جاتی ہے. اب ہم نے الیکٹرانک ووٹنگ جو ہے جس پہ یہ پورا پچھلے 3 سال جو الیکٹرل ریفارمز تھے انہوں نے نہیں کرنے دی, ہم لا کے چھوڑیں گے. ایک بریک میں نے لینی ہے ذرا سا. ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ جی کہ الیکٹرل ریفارمز لا کے چھوڑیں گے. علی گوہر صاحب آپ سے بھی اور شلہ صاحبہ آپ سے بھی بریک کے بعد آئیں گے تو اسی پوائنٹ کو آگے بڑھائیں گے اور آپ دونوں سے اس کا جواب لیں گے کمرشل بریک کے بعد. پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. علی گوہر بلوچ صاحب, بریک پر جانے سے پہلے ادیب صاحبہ کہہ رہے تھے کہ آپ کی بار الیکٹرل ریفارمز لا کر چھوڑیں گے, آپ ہمیشہ واک آؤٹ کر جاتے ہیں, لیکن اب کی بار ایسا نہیں چلے گا. دیکھیں یہ الیکٹرل ریفارمز کیا لائیں گے. آپ دیکھیں کہ اگر اس گیدڑ میں کوئی بھی مطلب ہے کہ یہ گیدڑ نہ ہوتے تو یہ عمران نیازی کو جب ان کی پارٹی کے لوگوں نے ووٹ نہیں دیے تو اس کو استعفیٰ دے کر اس کو چاہیے کہ فوراً دوبارہ الیکشن میں آتا, یہ شیر بنتا, یہ شیر بن کے سامنے آتا. نہیں, لیکن وہ تو ان کی پولیٹیکلی ان کا رائٹ بنتا ہے. وہ پولیٹیکلی اگر انہوں نے موو کیا تو آپ اس کو, یہ تو آپ کریٹیسائز کر سکتے ہیں. اچھا, علی گوہر بلوچ صاحب سے رابطہ منقطع ہو گیا ہمارا. شلہ صاحبہ آپ کی طرف میں آؤں گا, ذرا اسی سوال کا جواب آپ دیجیے گا کہ تمام تر جو ریفارمز ہیں اب گورنمنٹ نے تہیہ کر لیا ہے کہ ایک نئی سیاسی زندگی اگر وزیر اعظم اس کا آغاز کر رہے ہیں تو وہ تمام اگر پیچھے جو کام نہیں ہوا اب وہ کر کے بھی دکھائیں گے. ہاں ٹھیک ہے, انہیں کرنا بھی چاہیے. 2.5 سال بعد ملک کو تباہی کے کنارے پہ پہنچا کے
کمر توڑ مہنگائی کر کے عوام کو زمین سے لگانے کے بعد اگر وہ سوچ رہے ہیں تو وہ سوچیں، لیکن ان کے پاس حل نہیں ہے، ورنہ وہ کر دیتے، کیونکہ انہوں نے تو 100 دن مانگے تھے، 100 دن میں وہ کچھ نہیں کر سکے، 2.5 سال میں وہ کچھ نہیں کر سکے، تو پھر انہوں نے کہا میں 50 کروڑ کی منڈی لگاتا ہوں کہ میں اینول ڈیولپمنٹ بجٹ کے نام پہ 50 کروڑ دوں گا، پھر 15 کروڑ کا اقرار ان کی خواتین نے کر لیا کہ دیے ہیں۔ تو بات اتنی ہے کہ آپ ان پہ الزام لگاتے ہیں، وہ آپ پہ الزام لگاتے ہیں، آپ کہتے ہیں انہوں نے منڈی لگائی۔ سن لیتے ہیں، آپ ان کے الزام سن لیتے ہیں، آپ مجھے بیچ میں ٹوکتے ہیں۔ میرے جو سوال تھے آپ نے ان کے جواب ان سے نہیں مانگے۔ علی گیلانی کو تو الیکشن کمیشن میں جواب دینا ہوگا، وہ وہاں جواب دے گا۔ میرا سوال یہ ہے کہ جو کنفرم آپ کہہ رہے ہیں کہ مویشی منڈی لگی، آپ کے لوگ بکے، اور آپ کو پتا ہے آپ کے منسٹر کہہ رہے ہیں آپ نے انہیں ڈرا دھمکا کے NRO کیوں لیا، کیا ضرورت تھی؟ اور دوسری بات جو ہے میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں، بہت سنجیدگی سے پوچھنا چاہتی ہوں، آپ کو کس نے منع کیا تھا ریفارم سے؟ ایک سمری تو آپ صحیح لکھ نہیں سکتے، آپ کو یہ تو پتا ہے نہیں کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو ہے وہ ایکٹ کے ذریعے نہیں لائی جاتی، صدارتی ریفرنس کے ذریعے سپریم کورٹ جایا نہیں جاتا، 15 دن سپریم کورٹ کے خراب نہیں کرنے چاہیے تھے۔ آپ کو یہ باتیں تو پتا ہے نہیں، آپ امینڈمنٹ کریں گے۔ آپ سے مسئلہ صرف یہ ہے کہ آپ سے اپوزیشن برداشت ہی نہیں ہوتی۔ آج کے لیے آپ کے بیان تھے کہ پتہ ہی نہیں چلے، لیکن آج کا میدان کیوں کھلا چھوڑا آپ نے انشاءاللہ صاحب؟ آج کا میدان ہم اپنی مرضی سے سجائیں گے، سارے میدان ان کے سجائے ہوئے میدان میں ہم نے ان کو شکست دے دی سینٹ کے الیکشن میں۔ اب آئندہ کا فیصلہ ووٹ آف کانفیڈنس اگر لینا ہے پرائم منسٹر نے تو آپ ہوتے نا، اپوزیشن جماعتیں ہوتی، ہم کیوں ان کے بلائے ہوئے ایک فضول سے سیشن میں جا کے اپنا وقت خراب کریں؟ آپ لوگ کہتے تھے، آپ لوگ بھی ماشاءاللہ یعنی چینلز کے لوگ، اور کہ پی ڈی ایم ختم ہو گئی، پی ڈی ایم تباہ ہو گئی، ایک تھی پی ڈی ایم، سب نے دیکھا کہ آج پی ڈی ایم کی 53 سیٹیں ہیں سینٹ میں اور حکومت کی 47۔ اب پی ڈی ایم نے خود ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس نے کیا کرنا ہے۔ فضول میں ایک آدمی سیدھا سیدھا اس کے 16 ووٹ اس کو نہیں۔ اچھا چلے اب آپ لوگ کیا کریں گے ویسے؟ چلے یہ بتا دیں پی ڈی ایم کیا کرے گی، اب کیا کریں گے آپ؟ میں پھر پی ڈی ایم اپنی مرضی سے فیصلے کرے گی اور اس حساب سے ان کو بتائے گی کہ یہ پرفارمنس تو کچھ دے نہیں سکے، عوام کو تو کوئی ریلیف دے نہیں سکے، 2.5 سال بعد بھی یہ فیٹ اپ سے نکل نہیں سکے۔ فیٹ اپ کے الزام ہم پہ دیتے تھے کہ ہم نے جی فیٹ اپ کی آڑ میں یہ کیا، لیکن ہم نے جو ہے ان کو ایسا بھگایا اور ہم نے بڑی اچھی لیجسلیشن کر لی، فیٹ اپ سے پھر بھی نہیں نکلے، 2.5 سال میں عوام کو کوئی ریلیف نہیں دی۔ تو اب سیدھی بات یہ ہے کہ ان کے بلائے ہوئے اجلاس بھی بیکار ہے، اور یہ ان کی صورتحال ہے کہ بزرگ شخصیت ہیں اور ملک کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں، انہیں اریسٹ کر کے دل نہیں بھرا تو آج ان پہ اٹیک کر دیا، مریم کو اریسٹ کر کے دل نہیں بھرا تو آج میں اسی بات کے اوپر ذرا آ جاتا ہوں۔ انہیں شرم نہیں آتی کہ یہ خود خاتون ہے اور ان کی پارٹی کی طرف سے خاتون کو مارا گیا، اور رد عمل بھی آ گیا اس کے اوپر، شہباز گل صاحب نے اس کی مذمت بھی کر دی ہے۔ شہباز گل نے کہا کہ بھڑکار آ گیا جذبات کو۔ آپ کے کیسے جذبات ہیں؟ میں علی گور بلوچ صاحب آپ سے بات ایک سوال اور لے لیں پلیز۔ ایک طرف تو یہ کہہ رہے ہیں کہ مویشی کا منڈی لگی، بک گئے ان کے لوگ، سب ہو گئے۔ مجھے یہ بتائیں وزیر اعظم نے کس حیثیت میں معاف کر دیا؟ چلے یہ میں سوال لے لیتا ہوں آپ کا، میں امیر صاحب آپ سے دوں گا، میں علی گور بلوچ صاحب کی طرف آ جاتا ہوں۔ میں علی گور صاحب تو گورنمنٹ جانے سے ٹھیک ہے پہلے لوگ نکال دیے، رائٹ چلے صاحب اس کا جواب ہم لے لیتے ہیں۔ ذرا علی گور صاحب کو ذرا میں موقع دیتا ہوں، ان کا ذرا کنیکشن ان سے منقطع ہو گیا تھا۔ علی گور صاحب یہاں پہ ایک چیز تو ہے کہ یہاں پہ اداروں کی بات کی گئی ہے جہاں پہ الیکشن کمیشن، عدلیہ، ان کا میں تو انڈیپینڈنٹ ہوں، یعنی کوئی میرا تو اس میں رول نہیں ہے۔ یقینی طور کے اوپر ڈالر کی قیمت بڑھے گی تو مہنگائی اس میں تو بڑھے گی نا، تو پھر اس کے اوپر تنقید کس بات کی؟ دیکھیں رئیس، مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آتی کہ جب اگر ان کی تیاری نہیں تھی تو انہوں نے حکومت لی کیوں، اور انہوں نے سلیکٹرز کے ساتھ بارگیننگ کر کے یہ سلیکٹ ہوئے کیوں؟ علی صاحب ہر گورنمنٹ چیلنج قبول کرتی ہے، وہ چاہے کوئی بھی حکومت ہو۔ وہ چیلنج تو پھر چیلنج قبول کیا۔ اگر مجھے ایک بات بتائیں، یہ کیسی، یہ جب ہماری گورنمنٹ تھی نون لیگ کی، یہ بڑے ادھر فگر لے کر بیٹھتی ہیں، عوام ادھر ملک کی جو عوام ہے وہ بڑے سادہ الفاظ سمجھتی ہے، انہیں سادہ الفاظ میں بتائیں کہ نواز شریف کی گورنمنٹ میں ڈالر کا ریٹ کیا تھا، ان کو سادہ الفاظ میں بتائیں کہ اس وقت گھی اور چینی کا کیا ریٹ تھا، ان کو سادہ الفاظ میں سمجھائیں کہ اس وقت گندم
اور آٹے کا اور دالوں کا کیا ریٹ. یہ تو بتا دیا نا خان صاحب نے کہ چونکہ ڈالر کی قیمت بڑی ہے, ڈالر کا ریٹ بڑا ہے تو مہنگائی بڑی ہے. ڈالر کی قیمت ان کی کرپشن کی وجہ سے بڑی ہے, ڈالر کی قیمت ان کی نیگلیجنس کی وجہ سے بڑی ہے. اگر پیسے کی ڈیویلیشن کی ہوئی ہے تو ان لوگوں نے کی ہے. ڈیویلیشن کے ذمہ دار یہ ہیں. جب ہم تھے تو اس وقت پیسہ مستحکم تھا, پاکستان میں سی پیک جیسے پروجیکٹس بن رہے تھے. آپ نے دیکھا کہ یہاں پر بجلی کا کرائسس, انرجی کرائسس تھا, وہ ہمارے دور کا ہی جو ہے وہ روشنیاں جو بحال ہوئی اس کا کریڈٹ میاں نواز شریف کو جاتا ہے. انہوں نے آ کر جو, ایک منٹ میری گزارش سن لیں رئیس صاحب, انہوں نے 2.5 سال میں کیا کیا؟ انہوں نے بی آر ٹی میں اربوں روپے کمائے. انہوں نے 2.5 سال میں آ کر چینی پر ڈاکہ ڈال کر اربوں روپے جو ہے, جو ان کی کرائے کی کابینہ ہے جن میں ایک بھی پی ٹی آئی فیس نہیں ہے, جو مانگے تانگے کے وزیر ہیں ان کی جیبوں میں ڈالا اور عمران نیازی نے اپنی جیب میں ڈالا. انہوں نے یہ وہ چارج شیٹ ہے علی گور صاحب جو کہ آپ ان کے اوپر وہ آپ کے اوپر لگاتے ہیں. لیکن میں چونکہ تھوڑا سا اگر میں بیلنس کروں, مجھے علی صاحبہ کی طرف جانا پڑے گا بیکاز پروگرام کا وقت ختم ہو جائے گا. میں نے ایک سوال ایک دو پوچھنے جو شہلا صاحبہ نے اٹھائے, اور ایک سوال میرا بھی. انلیف صاحبہ ایک بات, یہ جو شہلا صاحبہ نے بات کی, جو 16 اراکین ہیں ان کا نام نہیں لیا, اور دوسرا مجھے یہ بتا دیں چیئرمین سینٹ کیسے بچائیں گے؟ دیکھیں زبردست یہ سوال ہے, اور آپ کو یاد ہوگا کہ یہ پچھلا جو الیکشن ہوا تھا سینٹ کا, تو یہ پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این, پی ٹی آئی تینوں نے اعلان کیا تھا کہ ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے اور ہم انکوائری کریں گے, ہم آئیڈینٹیفائی کریں گے اور 1 مہینے کے اندر اندر ہم ان لوگوں کو فارغ کریں گے. ٹھیک ہے. صرف ایک پارٹی نے انکوائری کی, صرف ایک پارٹی نے 6 ہفتے لگا کے پورے تفتیش کر کے اور 20 بندے, جبکہ ہماری کولیشن گورنمنٹ تھی, نکال دیے. اچھا یہ ان کی 16 پارٹی نے آج تک انکوائری یہ جو 16 جانے سے 1 مہینہ پہلے, یہ جو 16 ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوگی نا, تو اب ہم obviously انکوائری کر رہے ہیں, اور ہونا تو نہیں ہے نا ایسے تو نہیں ہونا کہ ہم مطلب میں اور آپ بیٹھ کے کہہ دیں کسی کے. اچھا نہیں, لیکن یہ 16 کے خلاف کارروائی ہوگی تو 6 ویکس کے اندر ہم, ہاں 6 ویکس کے پہلے بھی ہم نے کی, 6 ویکس لیے انویسٹیگیشن کر کے سب کچھ کیا, ابھی بھی کریں گے, آپ فکر نہ کریں. آپ کو یہ کبھی آپ کو یہ ہے, یہ کل میں نے مفتاح اسماعیل کو بھی کہا کہ ان کے زمانے میں 130 روپے چینی ہوئی, یہ ایویڈنس ہے, یہ دیکھیں. رائٹ. علی صاحبہ سوالات بہت سارے ہیں, میں مزید موقع دینا چاہتا تھا آپ کو بھی, شہلا صاحبہ کو بھی, علی گور صاحب کو بھی, لیکن وقت چونکہ ختم ہو گیا. اگلی نشست میں پھر آپ لوگوں کے ساتھ اس طرح کے سوال اٹھاتے رہیں گے. انلیف صاحبہ بہت شکریہ, علی گور صاحب بہت شکریہ, اور شہلا صاحبہ آپ کا بہت شکریہ. فرید ریس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.